नाजरीन, मैं आपसे मुखातिब आपका मेज़बान चौधरी फजल रहमान पाकिस्तानी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर के आज़ाद कश्मीर कहलवाए जाने वाले खित्ता के ज़िला भीमपुर की तहसील समानी और समानी में यह कॉलेज का मकाम है। यहाँ इस वाक़े में एक जो अजीब नोयत का है, वहाँ कई घंटों के तगो के बाद मैं यहाँ पहुँचा हूँ। ये बहुत घंटों से मुझसे रब्ते में थे, कहीं से मेरा इन्होंने नंबर लिया। जी दसो जी, क्या नाम सुना, वल्दियत क्या, सारा दसो वाक़या। मोहम्मद इकबाल वल निज़ाम दीन। जी क्या याद है, कदों आया? ये कल 17 तारीख शाम ਨੂੰ ਡੀਗਰ ਨੇ टाइम पे होए। 17 मई 2023 का ये वाक़या बता रहे हैं और आज 18 मई 2023 की तारीख में हम यहाँ मौजूद हैं। आज जुमेरात का दिन है, कल बुध का दिन था। क्या होया जी, जेड़े बंदे जिन्हां नाल झगड़ा है उन्होंने रिहाइश को थैगी उन्होंने रिहायश है कटेड़ी जी। एक है ना जगह, इसलिए जूम करके नाजरीन आपको कैमरामैन जो दिखा रहा है, ये वो बिल्डिंग है। इसने ना क्या बिल्डिंग वाले ना आजी फजल करीम वल अता ममन। अच्छा, ये बंदे कितने सन ना सारे ने दसो जिन्हां नाल तुसां जिन्हां नी तरफों तुसां नाल ज्यादती होई या बकौल तुसां ने? अब्दुल करीम वल हसन मोहम्मद जी वल्दियत ना दसो, ना दसियो वो मुंडिया ने बच्चियां ने केड़े बंदे ने? आबद हुसैन, निजाबत हुसैन, तसद्दुक हुसैन। और जेड़े कोई हने सो नाल हन? उसके बाद तकरीबन 30 से 40 आदमी पंचायत भरी हुई पंचायत थी। अच्छा, पंजाबी अपनी ज़बान जो दसो भाई, एक वाकया केड़ी जगह आया, उस जगह नी निशानदेही कैमरामैन उठ कर करे, क्या जगह ना ना है उस मोड़े ना? गाई जगह ना जी गाई। ये नाजरीन जो इस वक्त आप देख रहे हैं, ये गाई जगह कहलवाती है। इसके परली जानिब पला का रकबा इलाका वाक़ बैक साइड पे, और ये जो बिल्डिंग वाइट है इसके नीचे और उसके इस तरफ नज़र आने वाली बिल्डिंग है छोटी, इनके सेंट्रल पॉइंट पे ज़मीन के में बैठे हुए ये वाक़या हुआ। और अब ये इसकी तफसीलात बताएंगे। उत्थे तुस पहुंचो, उत्थे फरीक केड़े केड़े सन जिन्हां नाल आपस विच रौला सी, तां तुस कुस वास्ते गए हो, तुसीं बुलाया कुस पंचायत विच, क्यों गए हो? असें गी बुलाया जी मोहम्मद अकरम भतीजा है वल्द बरकत अली। ते तनाज़ा सुनो जिस नाल सी, उन्हां दा क्या नाम है? चौधरी मोहम्मद अलाई वल्द वल्द मोहम्मद हुसैन। उन्हां दी कौम क्या है? मोहम्मद हुसैन ने मोहम्मद अलाई जाट कौम। ते तुसां दा जेड़ा अकरम है उन्हां दी क्या बरादरी है, क्या कौम? बैंस कौम। अच्छा, ये जिल्लै उत्थे गए हो तां तनाज़े विच उत्थे पंचायत बैठी सी तां क्या होया? पंचायत बैठी भी लेकिन खड़ी सी, लेकिन असा ने मतलब है इस तरह बोल चाल मतलब है वो महकमाना भी ऐसे, लेकिन उन्हें गलत मतलब है वो जमीन नाप रहे सन। असा ने उत्थे बोल चाल हुई है और आजी साहब मैनू गाली कढ़ियन। गाली कढ़ने तो बाद जरा ना उन्हें मैनू थप्पड़ मारिया है। थप्पड़ मारने के बाद लोगों ने मैनू जरा ना पकड़ लिया है। पकड़ गया, उन्होंने भी साइड पर लै गए और मैनू भी साइड पर लै गए। उस तो बाद क्या होया, तुसां कुद्धर आ गए हो? अकरम ने घर असा भी पकड़ के लै गए, अकरम ने घर चले गए। वो आ गया अपनी जमीन च रस्ते उन्हें रस्ता माल के बह गए। अच्छा, कितनी देर रास्ता मली रखिया ने? उन्हें 2 तो 2.5 घंटे जरा मतलब है रस्ता उन्हें मली रखे। तो तुसां फिर उत्थे ही हफ्से बेजा यानी पाबंद रहे हो डरा नाल? असा डरे नाल तो पाबंद रहे, मतलब असा उतो हल ना सके। केड़े लै फिर निकले उथों? फिर बहुत लेट? बहुत लेट निकले हैं। जिस वक्त मुड़ के दोबारा उन्होंने जत्था आया है दहशतगर्दी ने दौरान उतो उन्हें 20 तो 25 बंदे फिर लै गए आए ने। दोबारा फिर आए? दोबारा फिर आए 20-25। फिर असी मेरे भतीजे भी ना सके, मेरे बेटे भी ना सके, मैं भी ना सके। अच्छा, तो ये जड़ी वीडियो तुसां 2 मिनट भेजियां न, जी ये राती उससे वाकया नहीं हैं? ये उस जी रात ने 10:30 जी रात ने 10:30 बजे जो वाक़या होया है, ये दहशतगर्दी ना मतलब जिसले उधरों हमलावर होना वनेन पे। जी जी ये उसले नहीं है? ये उस वेले नहीं वीडियो मतलब लाइटिंग आ रही है 20-25 बंदे। उत्थे फिर क्या वाकया किता ने? कुसी मारिया ने आ गया? उत्थे मेरी बेवा भरजाई है उसनू मारिया ने, बच्चियां ने पोतरियां मेरियां उन्होंने मारिया ने। उस तो बाद मतलब भाई दी नूह है उसनू मारिया ने। चलो, उत्थे जेड़ा वाकया होया ज़ाहिर है तुस उत्थे मौजूद तो नो गवाह ते कोई नो उस वाकये दी? जी उस गवाह ने असी वाकई, लेकिन इत्थे ने मेरे जो महला इसके गवाह आए क्योंकि लाइटिंग देख रहे सन। अच्छा, वो रातना वाकया हो गया। तुसां नाल जेड़ा वाकया होया मार ताड़ना, उसने गवाह जेड़े ने वो कोई अपने दसो हमी कितने सन उत्थे, कौन कौन है? 2-4 गवाह ने नाम दसो जी। एक मास्टर अब्दुल कयूम और मास्टर आफ्ताब आलम और उसके बेटे मास्टर अब्दुल कयूम के एजाज जी। अच्छा, नाम दसो एजाज का। और एजाज और बाबू। अच्छा, बाबू सी ते ए तुसां ने अपने बेटे केड़े केड़े सन उत्थे? मेरे बेटे सन मुजतबा इकबाल बोली जाओ। और फखर इकबाल। ये भी उत्थे सन? जी ये उत्थे। भतीजा भी उत्थे सी? भतीजा भी उत्थे, जो उसने बेटा भी थी सी। ये वाकया नाजरीन जो आपने सुना, ये कलेक्ट हो गया कि एक वाकये में एक पंचायत पे ये मौजूद हैं, वहाँ पे दूसरे लोग भी बासियत पंचायती हैं।
تو اس معاملے میں تنازع میں ایک دوسرے پہ جو یوں کہیں ہاتھا پائی تو نہیں ہوئی، لیکن بقول ان کے اب تو ہم دوسرے فریق کا موقف بھی سنیں گے. جڑا دوا فریق ہے اس انہوں نے موقف بھی سنا گے نا. تساں دی گل تے آ گئی جی جی تساں نے موقف تساں بلایا، تساں نے حق ہے جی جی کہ تساں اپنا موقف میڈیا کی دیتا. بالکل اب انہوں نے موقف بھی حق ہے کہ وہ دین. جی جی اگر وہ نہیں دینے تو میرا اختیار ہے، میرا حق ہے، میرے پر فرض ہے جی کہ جی اگر مناسب سمجھا کچھ انہوں نے تاون ہے جی تو پھر انہوں نے موقف لواں یا انکوائری کراں، جس طرح ایک مطلب ہے تحقیق ہونی ہے جی جی کہ آیا وہ حسن انہیں ماریا نہیں ماریا، ماریا کیوں نے، تساں دی غلطی کتنی ہے، جی جی انہوں نے کتنی، لیکن واقعہ تساں صحیح دس چھوڑیا. جی اساں اپنے ایمان نال جڑا نا صحیح واقعہ دسیا. ہوں تس چاہنے کیا ہو کہ اس تو بعد تساں نے ہو کہ اج پولیس آئی جس لئے تساں بھی کال کرنے سو، اس تو پہلا بھی صبح نے بلانے سو، میں اس سے گلے واسطے بلانے سو. میں صحیح صبح نہ اسے واسطے کال کر رہا تھا، میں نمبر لیا بڑے ٹریس کیتا بڑے دوروں، لیکن میں اسے واسطے بلا رہا تھا تسی آؤ اور موقع واردات تکو بھائی انہوں ساڑے نال اچھا یہ بھی دسو کہ تساں پولیس کول کیوں نو گئے؟ اساں انہاں ساڑے راہ رکھے اس واسطے اساں پولیس کو نہ جا سکے. پھر صبح مطلب ہے جدو 9 بجے تو بعد میری پرجائی بیوہ وہ گئی ہے، پھر کلی گئی ہے تھانے گئی ہے. اچھا انہوں نے واقعہ الگ ہے، جی تساں نے حالے تک تھانے رپورٹ نہیں ہویا، تساں می بلا لیا، چلو میں لیٹ ہو گیا. جی جی یہ دسو کہ اس ساری صورتحال وچ پولیس جس لے آئی ہے تس اس لے ہن پھر اج کہڑے لے آئی ہے پولیس؟ پولیس اتھے 8 8:30 9 ٹائم سی میرے بھتیجے نے گھر آئی ہے. اچھا اس تو بعد 10 10:30 نا ٹائم سی میرے گھر آئی ہے. تساں تو اس تو پہلے نے می بلانے سو پہ، میں اس تو صبح مطلب تسیں کال کر صبح نے بھی کال کر رہے سو، ٹھیک ہے. اچھا تساں پولیس کی اپلیکیشن اس تو بعد دیو گے، تساں نا اختیار ہے دیو نہ دیو، لیکن معاملات ہیں کہ جڑی تساں می گل دسی ہے میڈیا نہیں حد تک مکمل ہے، کچھ اور آخنا چاہنے ہوتا ہے ضرور کرو، میں پھر کو اپنی گل کراں تے بند کراں. جی اس تو 2 سال پہلے بھی میرے نہیں. مطلب انہوں نے حملہ کیتا سی میرے تے، اور میں ہارٹ دا مریض ہاں. میں 2 دفعہ ہارٹ اٹیک ہویا اور میرا بچہ جڑا وہ بھی ہارٹ اٹیک نہ مریض ہے. اس گلا کی نہیں جڑا واقعہ ہونا ہے کر بیٹھے ہو تساں نا حق ہے، ہاں جی اس واقعے وچ کچھ اور آخنے ہو؟ میں آخنا جی میں انصاف چاہیے، کس کولو چاہیے؟ مینوں انصاف چاہیے. مطلب ہے وزیر اعظم آزاد کشمیر اور مطلب ہے تھانے کولو مطلب تفص چاہیے، اعلیٰ افسر انہوں کو تفص چاہیے، کیونکہ انہوں نے مینوں دھمکیاں دیتیاں تو مطلب بچے جتنے ملیں گے انہوں نے مار سٹاں گے، تینوں بھی مار سٹاں گے. انہوں نے بندے انہوں جو باثر کون ہے کہڑے باثر ان کوئی بہت زیادہ وہ لوگ جی بہت افسر کس طرح جی مطلب ہے وہ پیسے لے سرمایہ لین، اور اس بعد انہوں کو مطلب ہے انہوں نے اثر رسوخ ہے نا اثر رسوخ والے. اچھا تو ووٹ تساں کیا پارٹی کی دیتے ہیں دوا؟ ووٹ کیا پارٹی کی دیتے ہیں. جی ناظرین ہم اس بات کو ان کی بات کلیکٹ ہو گئی، ہم نے ممکن حد تک کی. ناظرین میں سے کچھ لوگ تنقید کے لیے مواد ان کو مل جائے گا اور ہونی بھی چاہیے. اگر کہیں کوتاہی ہوئی تو ہم اس کی معذرت چاہتے ہیں میڈیا کے حوالے سے. بات کو یہاں کلیکٹ کریں گے کہ یہاں کے لوکل معاملات میں یہی چھوٹے بڑے واقعات جو ہیں یہ بڑی دور تک چلے جاتے ہیں اور پھر انسانی حادثات، انسانی سانحات رونما ہوتے ہیں. اس بات کو آگے بڑھائیں گے اور اس رپورٹ کو پہنچا رہے ہیں ہم عوام تک، آن ایئر کریں گے اعلیٰ حکام تک، اور مزید ہم کوشش کریں گے کہ دوسری پارٹی کا موقف بھی آ جائے. اور اگر یہ ویڈیو اپلوڈ ہوتی ہے یہ رپورٹ ہماری تو اس کے بعد وہ خود بھی پارٹی کا حق ہے، اس کا فرض بھی ہے، ان کی ذمہ داری بھی ہے کہ وہ اگر موقف دینا چاہیں تو ہم نے زبردستی تو ان کا موقف نہیں لے سکتے. اور ناظرین سے بھی یہ چاہیں گے کہ وہ ایسے واقعات میں جیسا کہ انہوں نے اپلائی ہم سے رجوع کیا یا میڈیا سے، تو کسی بڑے سانے، کسی بڑے واقعے، کسی شدید رد عمل دینے سے پہلے آپ دیگر ذرائع استعمال کریں، اپنی آواز کو پہنچائیں، اپنی مظلومیت کا جو ہے وہ پرچار کریں جائز حد تک، تو تاکہ ملک، علاقہ اور انسانیت اس میں حادثات رونما ہوں. اسی پہ اگلے مرحلے تک آپ سے یہ کہتے ہوئے اجازت چاہیں گے کہ اپنا خیال رکھیے گا اور اپنے ارد گرد شعوری سطح پہ کام کو آگے بڑھائیے گا. اللہ حافظ.